गया। इमाम फरमाते हैं बुलाओ मारूफ को। मारूफ को बुलाया गया। इमाम फरमाते हैं मारूफ तूने कहा था? सर झुका के आयची से कहता है मौला बिल्कुल कहा था। इमाम फरमाते हैं इस बार तो तूने कह दिया, आज के बाद मैं इमाम तुझे हुक्म दे रहा हूँ, तूने ये छोटे छोटे काम नहीं करने। अल्लाह अकबर, तूने ये छोटे छोटे काम बाबा जी नहीं करने। उसने कहा मौला अगर मैं छोटे छोटे काम नहीं करूंगा मुझे क्या पता चलेगा मेरे सर की कीमत क्या है? मैंने जो आपकी जूती इतनी अरसा सर पे रखी है, मेरे सर की कीमत का मुझे कैसे पता चलेगा? सर की कीमत का नाम आया। मौला फरमाते हैं मारूफ तेरे कहने पे सैलाब जा तो चुका, अपनी सांसों को हम जैसा अंदाज दे, जहाँ इदराकी आलम का अंजाम हो वहाँ अपने तखय्युल को आगाज दे। क्या तेरे सर की कीमत है बस इस कदर? अपनी सोचों के तायर को परवाज दे। इमाम फरमाते हैं देखनी है अपनी इज्जत तो फिर फर्श से अर्श आजम को आवाज दे। फर्श से अर्श आजम अकीदा बोले दिल बोले तो घर जाके मानू सलाम करे अम्मा तू बेटा सुना अकीदा सर जीता है, अर्श आजम को आवाज दे। इमाम फरमाते मारूफ तुझको दारैन मोजज नुमा न कहे तो यहाँ सर झुकाने का क्या फायदा? तेरी आवाज पे अर्श उतरे ना घर, मेरी जूती उठाने का क्या फायदा? जीवा बाबा जी जिंदगी होन पूरा पिंड सुने डरा मैं फिर आखदा पुत्रा मैं तुहाडा सारे बोलो या रसूल अल्लाह। जिंदगी होन तुहाडियां खीवे वाली रहो बसते रहो। इमाम फरमाते तेरे कहने पे सैलाब जा तो चुका, अपनी सांसों को हम जैसा अंदाज दे। क्या तेरे सर की कीमत है बस इस कदर? अपनी सोचों के तायर को परवाज दे, जहाँ इदराके आलम का अंजाम हो वहाँ अपने तखय्युल को आगाज दे। देखनी है अपनी इज्जत तो फिर फर्श से अर्श आजम को आवाज दे। इमाम फरमाते मारूफ तुझको दारैन मोजज नुमा न कहे तो यहाँ सर झुकाने का क्या फ़ायदा? तेरी आवाज़ पे अर्श उतरे न घर, मेरी जूती उठाने का क्या फ़ायदा? थके तो नहीं तुसी? नज़म शुरू करा? मेरे ख्याल में मैं खीवे वाली पहली बार ये नज़म पढ़ने, अगे तो नज़म पढ़ियां वो भी मेरे ख्याल में पहली बारी पढ़ियां ने, तो आज भी मैं नज़म पहली बारी पढ़ना चाह रहा। वो मोहम्मद की मसनद का हकदार है जिसकी दारैन पे राजधानी भी हो। एहसान करे जे जिस बंदे नूं लफ्ज़ समझ आउंदे ने बोल दिया ताकि मैंने साहस होंदा रहे, तुसी मेरे नाल रलदे आउंदे हो। राजधानी बोलते ना हुकूमत न सल्तनत न। वो मोहम्मद की मसनद का हकदार है जिसकी दारैन पे राजधानी भी हो। जलवाए तूर हो नूर ही नूर हो, कायले कलमाए लंतरानी भी हो, उसके जाकिर हूँ खुद मुस्तफ़ा और खुदा। ये बंदे उन्हें रहने ने तुसा वेखना मेरे लोए मोमन आंदे पैने मजबूरी साडी। उसके जाकिर हूँ खुद मुस्तफ़ा और खुदा, और कुरान उसके घर के कहानी भी हो। मुस्तफ़ा का वसी उसको कहते हैं हम जिसकी जिन्नात पे हुक्मरानी भी हो। वाले हाथ सलामत रहन जीवो पे बोल दिया मैं जिंदगी हो वैसे। मुस्तफ़ा का वसी उसको कहते हैं हम जिसकी जिन्नात पे हुक्मरानी भी हो, जिसकी जिन्नात पे हुक्मरानी भी हो, जिसकी जिन्नात पे। तनवीर शाह जी ना मैं थक गया ना मैं भूल गया, मिसरा वड्डा एडा है वजनी एडा, मेरा दिल सारे बंदे मतवज्जे हों ते अगले दो मिसरे भाईजान में पढ़ा। जिसकी जिन्नात पे हुक्मरानी भी हो वो अली है जिसने बहुक्म नबी नस्ब बैरुल अलम पे अलम कर दिए। तेरे रहबर तो बंदों से भी डरते रहे और उसने जिन्नात के सर कलम कर दिए। सलाम ना करा तुहाडे बोलन नूं, सारे बोलो हैदरी। जिंदगी है तुहाडी तुसां जीवो पे तुसां वसते रहो। वो अली है जिसने बहुक्म नबी नस्ब बैरुल अलम पे अलम कर दिए। तेरे रहबर तो बंदों से भी डरते रहे और उसने जिन्नात के सर कलम कर दी। सकारसक नाम की जगह है, मदीने से 36-38 किलोमीटर के फासले पे। पता चला अल्लाह के रसूल को वहाँ काफिरीन मुनाफिकीन मुशरिकीन जमा हो रहे हैं। अल्लाह के रसूल ने सहाबा को इकट्ठा किया, तैयारी करो जंग पे जाना है। इतला आई है सकारसक में काफिरीन मुनाफिकीन मुशरिकीन जमा हो रहे हैं, इन तीनों से बचना चाहिए। जिंदगी हो जाए इन तीनों से बचना चाहिए, तो ऐसा करो तैयारी करो। एक बंदे ने कहा मौला अभी तो सिर्फ इतला ही आई है ना, लश्कर आया तो नहीं है ना? तो खजूर का मौसम है, खजूरें पकी हुई हैं, खजूरें खाते हैं, जब लश्कर आएगा तो चलेंगे। खजूर बहुत शौक से खाते थे और बाग का बाग खा जाते थे। अल्लाह अकबर, बाग का बाग खा जाते।
چاہے جس کا بھی کھا جائے. نبی نے کہا نہیں چلو. قافلہ چل پڑا, سکارسک پہنچا. مختصر کرتا ہوں بابا جی, 40 دن قیام کیا. اوپر سے کوئی لشکر نہیں, کوئی لڑائی نہیں, کوئی جنگ نہیں. ایک دوسرے سے کونیاں مارتے ہیں. کہتے ہیں ویسے کہتا ہے میں عالم علم میں غیب ہوں. اب پتہ نہیں تھا لڑائی نہیں ہونی, لڑائی نہیں ہونی تو پھر لانے کا کیا فائدہ. اب اوپر سے نہ کوئی کھانے کو نہ پینے کو, بھوک پیاس, بھوکا ہی رہنا تھا تو کلمہ پڑھنے کا کیا فائدہ. بھوکا ہی رہنا تھا تو کلمہ پڑھنے کا کیا فائدہ. یہ اچانک ایک صحابی دوڑا آیا. اس نے کہا یا رسول اللہ مبارک ہو. نبی نے کہا کس بات کی. اس نے کہا جی کنواں مل گیا. پیاس لگی تھی نا, کنواں مل گیا. نبی نے کہا کنواں ہے تو پھر پانی بھی ہوگا. اس نے کہا پانی اسے نظر آتا ہے جو آنکھ اٹھا کے دیکھے. زندگی ہو گئی اوکھی گل ہے, یہ آسان کیتا جی. پانی اسے نظر آتا ہے جو آنکھ اٹھا کے بابا جی دیکھے. تو پانی ملنے کا کوئی چانس نہیں ہے, وہاں جنات کا قبضہ ہے, بندے نہ مروائیں. پانی ملنے کا کوئی چانس نہیں. نبی نے کہا بھی پانی منگاتے ہیں. اصحابہ کو بٹھا کے صحابہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے سکارسک کے میدان میں اللہ کے رسول نے کہا تم میں سے کون ہے جو پانی لے آئے. تم میں سے کون ہے جو پانی لے آئے. علی اٹھا. نبی نے کہا بیٹھ جا. پھر نبی نے اعلان کیا تم میں سے کون ہے جو پانی لے آئے. علی اٹھا. نبی نے کہا بیٹھ جا. تیسری بار اعلان کیا تم میں سے کون ہے جو پانی لے آئے. علی اٹھے. نبی نے کہا بیٹھ جا. علی فرماتا ہے, نبی فرماتا ہے یا علی تو بار بار کیوں اٹھتا ہے. میں کہہ رہا ہوں تم میں سے کون ہے, میں یہ تو نہیں کہہ رہا کہ ہم میں سے کون ہے. بولو بولو گالی سمجھ آئے میرے نال. میں اعلان کر رہا ہوں تم میں سے کون ہے, میں یہ تو نہیں کہہ رہا کہ ہم میں سے کون ہے. بیٹھ جا. ایک بندے سے نبی نے کہا جا تو پانی لیا. اس نے کہا یا رسول اللہ سچی میں. ذاکری کسی نے ٹیل نہیں نا, ذاکری کوئی زور تو نہیں, ذاکری لفظاں دی ہوندی. اس نے کہا یا رسول اللہ سچی میں جاؤں. نبی نے کہا تو جا. انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں پوری زندگی کسی بندے کے پتر سے نہیں لڑا, وہاں جنات کا قبضہ ہے, آپ بادشاہی کرتے ہیں. نبی نے کہا نہیں جا. ڈول لے کے چلا گیا. ڈول ڈالا, رسی کٹ گئی, کاٹنے والا نظر نہیں آیا. دوسرا بندہ گیا, ڈول ڈالا, رسی کٹ گئی, کاٹنے والا نظر نہیں آیا. تیسرا بندہ گیا, ڈول ڈالا, رسی کٹ گئی, کاٹنے والا نظر نہیں آیا. میدان محشر میں ملاقات ہو تو اللہ کے رسول سے پوچھنا یہ 3 ڈول ہی لے کے کیوں گئے تھے. ہائے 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 ہائے, 3 ڈول ہی لے کے کیوں گئے تھے. جو بندہ بھی آیا بھائی جان, اس نے کہا رسی کٹ گئی, کاٹنے والا نظر نہیں آیا. علی نبی بادشاہ اٹھے, علی بادشاہ کے پاس آئے, ماتھے پہ بوسہ دیا. بوسہ دے کے فرماتے ہیں یا علی جن کا وشواس ہے غلبہ پیاس ہے, میری افواج ہیں زیر زد یا علی, ان کو پانی پلا, بانٹ ان میں بقا, اس میں احسان کرتا ابد یا علی. خندق و خیبر و بدر و احد کا فاتح ہے تجھی پہ رجل کی سند یا علی. آ گئی مشکلیں اب یہ کیسے ٹلیں, جب تلک تو کرے نہ مدد یا علی. بابا جی بندہ 80 سال دا بیٹھا ہوئے تے حق خلافت چ ایدیوں خوبصورت گل سنی ہوئے تے میں داد نہیں مندا. پہلی باری گل سنو تے ہاتھ چاہ کے سارے بندے پاکاں نو سلام ضرور کریا جے. جب تلک تو کرے نہ مدد یا علی, جب تلک تو کرے نہ مدد یا علی. آ گئی مشکلیں اب یہ کیسے ٹلیں, جب تلک تو کرے نہ مولد یا علی. محمد فرماتے ہیں یا علی جا کے جنات سے اپنا حق چھین لے, جا کے جنات سے اپنا حق چھین لے, تاکہ ظاہر و حق کا ولی کون ہے. میرے اصحاب کو جو دکھائی نہ دے ان سے لڑ کے بتا دے وسیع کون ہے. تواڈے ہاتھ سلامت رہن, تواڈیاں نسلاں جیون کی ویالیوں زندہ باد. پورا پنڈ سنے ڈنالا ہے آداری زندگی ہوئے. میں پھر آخدہ پتر تواڈا جن کا وشواس ہے غلبہ پیاس ہے, میری افواج ہیں زیر زد یا علی. ان کو پانی پلا, بانٹ ان میں بکا, ان پہ احسان کرتا ابد یا علی. خندق و خیبر و بدر و احد کا فاتح ہے تجھی پہ رجل کی سند یا علی. آ گئی مشکلیں اب یہ کیسے ٹلے, جب تلک تو کرے نہ مدد یا علی. محمد فرماتے ہیں جا کے جنات سے اپنا حق چھین لے, جا کے جنات سے اپنا حق چھین لے, تاکہ ظاہر ہو حق کا ولی کون ہے. میرے اصحاب کو جو دکھائی نہ دیں ان سے لڑ کے بتا دے وسیع کون. میرے اصحاب کو تو ساں جیو, تھوڑی زندگی ہوئے. چلے علی. صحابیوں نے ایک دوسرے کو اشارہ کیا, بھائی ٹھیک ہو گیا. آج تک تو بندوں سے لڑتا رہا ہے, آج جنوں سے لڑائی ہے. بچنا ہی نہیں علی نے. جب انہیں کہا بچنا ہی نہیں علی نے, مسکرا کر یہ سلمان کہنے لگا
थोड़ी पूरी ज़िंदगी नशे वास्ते को गल काफ़ी होगी, मेरा वादा हो गया। इनको हंसते देखा ना मुस्कुरा कर ये सलमान कहने लगा, इसके दुश्मन अभी सर के बल आएंगे, ऐसी उम्दा लड़ाई लड़ेगा अली, आज कुएं के बीच जिन निकल आएंगे। हाय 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 हाय। मुस्कुरा कर ये सलमान, जिन उर्दू नाल प्यार है बाबा, मुस्कुरा कर ये सलमान कहने लगा, इसके दुश्मन अभी सर के बल आएंगे, ऐसी उम्दा लड़ाई लड़ेगा अली, आज कुएं के बीच जिन निकल आएंगे। अली बादशाह चले, उधर से शाह जिन्नात ने जासूस जिन भेजा। जिन्ना में भी जासूस होंगे ने, बंदियां च नहीं होंगे, जिन्ना च भी होंगे ने। वो जासूस लम्हों बाद वापस आया। शाह जिन्नात कहता क्या बना, कौन आ रहा है? उसने क्या बताऊं, अब जो आने लगा वो डराने लगा। आए अल्लाह अकबर, सलाम तेरे बोलने को, जिंदगी है जीवो पे। उसने कौन आ रहा है? उसने कहा अब जो आने लगा वो डराने लगा। उसके चेहरे से जुर्रत नमूदार है, दार काफिया है, अलिफ रे का काफिया है। उसने कहा अब जो आने लगा वो डराने लगा, उसके चेहरे से जुर्रत नमूदार है। कहता है उसके कदमों से लिपटी हुई है कज़ा, उसके हाथों में अल्लाह की तलवार है। सलाम तेरे बोलने को, तेरे मायार को सलाम, जिंदगी है वजह पे। उसने कहा अब जो आने लगा वो डराने लगा, उसके चेहरे से जुर्रत नमूदार है, उसके कदमों से लिपटी हुई है कज़ा, उसके हाथों में अल्लाह की तलवार है। कहता है हम रकाबी नहीं बस सहाबी नहीं। यार एहसान कीता करो, गल समझ आवे तो बोलिया करो। उसने कहा उसके कदमों से लिपटी हुई है कज़ा, उसके हाथों में अल्लाह की तलवार है। कहता है हम रकाबी नहीं बस सहाबी नहीं, वो मोहम्मद के लश्कर का सालार है, वो मोहम्मद के लश्कर का सालार है, वो मोहम्मद के लश्कर का सालार है। कहता है मुतमईन पुरसकूं बेधड़क बाजुनू, उसका चलना बताता है कर्रार। सलाम सलाम तेरे हाथ को, तेरे बोलने को सलाम। उसने कहा मुतमईन पुरसकूं, मुतमईन पुरसकूं, मुतमईन पुरसकूं, ये सिफात सुनी, मुतमईन पुरसकूं बेधड़क बाजुनू, उसका चलना बताता है कर्रार है। डर के जिन्नों का सरदार